अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू ऑल। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल किताब ज़िंदगी। मैं आपके साथ बासित महमूद हूँ। आज का टॉपिक है कि अगर किसी इंसान को आप बहुत ज़्यादा याद करते हैं और वो आपको याद नहीं करता, तो ये काम करें, वो इंसान आपको पागलों की तरह याद करना शुरू कर देगा। बहुत सारे लोगों का मुझसे सवाल था कि सर इसकी क्या वजह है कि हम किसी इंसान को बहुत ज़्यादा याद करते हैं, बहुत ज़्यादा उसको मिस करते हैं, लेकिन वो इंसान हमें याद नहीं कर रहा होता। इसकी क्या वजह है? और अगर हम ऐसा क्या करें कि वो इंसान हमें पागलों की तरह याद करे? इसी के ऊपर बात करूंगा। वीडियो के साथ जुड़े रहें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। कुछ डार्क साइकोलॉजी की कुछ ट्रिक्स आपको बताऊंगा कि जो वो इंसान टेक्निक्स यूज़ कर रहा है जिसकी वजह से आप उसको याद करते हैं, और कुछ ऐसी चीज़ें आपको भी बताऊंगा कि जो आप करेंगे तो वो इंसान भी आपको आपकी तरह याद करना शुरू कर देगा। सबसे पहला पॉइंट जो मैं आपको बता रहा हूँ वो है कि यूज़ द पावर ऑफ स्कैरसिटी। ये एक ऐसी पावर है, एक ऐसा रूल है कि जिससे आप दूसरे इंसान को, किसी भी इंसान को ये महसूस करवा सकते हैं कि आप उसकी ज़िंदगी का एक अहम तरीन हिस्सा हैं, एक अहम तरीन रोल अदा कर रहे हैं उसकी लाइफ में। ये जो कमी का रोल है, किल्लत का रोल है, ये बताता है कि इंसान चीज़ों की कदर ज़्यादा करता है, उन चीज़ों की कदर ज़्यादा करता है कि जो चीज़ें कम दस्तयाब हों या हासिल करना मुश्किल हों। अब आप बताएं कि इस रूल के आप बिल्कुल ख़िलाफ़ जा रहे हैं। आप उस इंसान को अवेलेबल भी ज़्यादा हैं, आप उस इंसान को आराम से जो है ना वो हासिल भी हैं। यानी आपको हासिल करने के लिए उस इंसान को ज़रा सी भी एफ़र्ट नहीं लगानी पड़ रही। वो इंसान आपको हासिल करने के लिए तो ज़रा से भी एफ़र्ट नहीं लगा रहा, आप ख़ुद उसको हासिल हैं, और उसको तो अब ज़रा भी जो है ना वो कमी फ़ील करवाई नहीं कभी। यानी आप उसको, वो कहते हैं ना कि ये रूल बताता है कि कम चीज़ें मुहैया हों तो इंसान कदर करता है, लेकिन आप एक्स्ट्रा मुहैया हैं उसको, फिर वो आपको मिस कैसे करे? आप ही तो उसको मिस करोगे ना। वो आपको कम मुहैया है, वो आपको हासिल ही नहीं है, तो आपके ब्रेन में ये थॉट्स चलेगा, आप उसको कैसे मिस करते और वो आपको क्यों नहीं करता। ये थॉट्स आपके माइंड में चलेंगे कि वो मुझे मिस क्यों नहीं करता, क्यों नहीं करता। इसी वजह से वो नहीं करता कि कमी का ये जो रूल है, यही वो आपको पता नहीं है, लेकिन ये डार्क साइकोलॉजी की एक ट्रिक है कि यही चीज़ वो अप्लाई कर रहा है। मतलब कि ये चीज़ आपके माइंड में एक बैठी हुई है, तो ये एक डार्क साइकोलॉजी है, इसको समझा करें। यही चीज़ अगला इंसान जो आपके साथ ट्रिक यूज़ कर रहा है, आपको समझ ही नहीं आ रही होती कि मैं उसको मिस कर रहा हूँ तो वो मुझे कर ही नहीं रहा। आपने अब अपने आप को कम काबिल रसाई बनाकर खुद जो है ना वो उसकी ज़िंदगी में खुद की मौजूदगी का एहसास पैदा कर सकते हैं। आप ऐसा कैसे? अब इसका ये मतलब ही नहीं है कि आप उसको इग्नोर करना शुरू कर दें या उससे रब्ता ही ख़त्म कर दें, उसको कॉल मैसेज ही ना करें कि भाई मैं जो है उसको जो है वो कम मैसर होऊंगा आगे से तो वो मेरी कदर करेगा। ऐसा नहीं करना। कुछ चीज़ें ऐसी अप्लाई करनी हैं कि जो आपके रिश्ते में बेहतरी लाएँ। कुछ चीज़ें ऐसी छोड़नी हैं कि जो आपके रिश्ते में बेहतरी लाएँ। आपको यहाँ पर दरमियाना रास्ता अख्तियार करना होगा। जैसे कि दरमियाना रास्ता, यानी हम किसी भी चीज़ में फँस जाएँ तो मतलब उस इंसान को कह रहे थे यार कोई का दरमियाना रास्ता नहीं है जिससे हम इस चीज़ से निकल जाएँ। यहाँ से वही रास्ता आपने अख्तियार करना है अपने रिश्ते को बचाने के लिए। आपने लड़ाई नहीं करनी, झगड़ा नहीं करना, आपने अपने रिश्ते को बचाने के लिए दरमियाना रास्ता अख्तियार करना है, ताकि उस इंसान को समझ आए ये इंसान मेरी ज़िंदगी का एक अहम तरीन पार्ट है। जैसे हम अपनी ज़िंदगी में, जैसे हम ख़ुद को देख लें, जैसे हमारा हाथ है एक अहम पार्ट है, इसके बगैर हम कुछ भी नहीं कर सकते। दूसरा पाँव है, आँख है, कान है, इसी तरह उसकी ज़िंदगी का एक अहम तरीन हिस्सा बनना है। जब आप अहम तरीन हिस्सा बन जाओगे, वो इंसान सोचने पर मजबूर हो जाएगा कि यार अब एक आँख आपकी ना हो, सोच लें तो नहीं है ना। मतलब एक आँख रह गई, एक नहीं है, तो इंसान का क्या, एक हिस्सा चला गया। इसी तरह उसको लगना चाहिए कि ये अगर नहीं होगा तो मेरी ज़िंदगी का एक हिस्सा मेरे साथ नहीं होगा। और जब आप उसकी ज़िंदगी का एक हिस्सा बनेंगे ना, तो आपने उस हिस्से में थोड़ी सी आपने स्पेस भी क्रिएट करनी है। आपने थोड़ी सी स्पेस देनी है कि ताकि वो आपकी गैर मौजूदगी में आपको महसूस कर सके, वो ये देख सके कि आप उसके पास मौजूद नहीं हैं, तो वो कैसे आपको मिस कर रहा है। और वो ऐसे आपकी गैर मौजूदगी गिव स्पेस से आप उसको ये एहसास दिला सकते हैं कि आप उसको अगर मैसर नहीं होंगे तो वो आपके बिना अधूरा है, वो आपको मिस करना शुरू कर देगा। और साथ साथ जो आपका और उसका अच्छा वक्त गुजरा है, आप उसको इसकी तारीफ़ करने और इसकी कदर करने, मतलब थोड़ी सी इसकी जिस चीज़ की स्पेस देंगे, तो वो इन लम्हात को भी जब याद करेगा तो वो आपको मिस करने में लग जाएगा, वो आपको मिस करने लगेगा। तो ये डार्क साइकोलॉजी है, इसको समझें कि दूसरे इंसान के माइंड में थॉट्स कैसे चलाने हैं।
یہی تو آپ سمجھ نہیں رہے ہوتے، اپنے مائنڈ میں تھاٹس چلا رہے ہوتے ہو، دوسرے کے چلا ہی نہیں رہے ہوتے، تو وہ مس ہی نہیں کرتا، وہ ریلیکس ہوتا ہے اپنی لائف میں۔ سیکنڈ چیز یاد رکھیں کہ بی اے پازیٹیو پریزنس ان یور لائف، کہ آپ نے اس انسان کی زندگی میں ایک مثبت موجودگی اختیار کرنی ہے، یعنی ایک بنانی ہے، اپنا ایک ایسا مقام بنانا ہے۔ اس انسان کو یہ چیز یاد دلا سکتے ہیں کہ یہ اپنے آپ کو شو کروا دے کہ آپ ایک اعلیٰ پرسنالٹی رکھتے ہیں۔ یہ چیزیں اس کی لائف میں کرنی ہیں کہ جو وہ انسان اس چیز سے متاثر ہو جائے، اب وہ سوچنے پر مجبور ہو جائے جب اکیلا ہو کہ یہ انسان ایک اعلیٰ پرسنالٹی کا مالک ہے، تو یہ میرے لیے اتنا پازیٹیو ہے، میرے لیے اتنا سوچتا ہے۔ اب اس کا یہ مطلب ہی نہیں ہے کہ آپ اس کے پیچھے پڑ جائیں، اس کے پاؤں پکڑنا شروع کر دیں۔ اب پازیٹیوٹی سے مراد یہ ہے کہ مثال کے طور پر کہ آپ اس کے ساتھ ایک اچھا وقت دے رہے ہیں، اس کو ایک اچھا وقت دے رہے ہیں، اچھی نصیحت دے رہے ہیں، کسی برے کام سے روک رہے ہیں، تو جب بھی وہ کوئی ایسا کام کرنے لگ جائے یا اس کے سامنے کوئی ایسی بات ہو جائے تو وہ اس کو آپ کا خیال آ جائے کہ یار یہ اس انسان نے مجھے اچھی بات بتائی تھی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہوتا ہے ایک پازیٹیوٹی کہ اس انسان کے ساتھ آپ نے ایک اچھا وقت گزارا ہو، کسی ایسی مشکل میں اس کا ساتھ دیا ہو کہ جو سارے اس کو چھوڑ گئے ہوں، تو وہ انسان جب بھی کسی مشکل میں آئے گا تو وہ سب سے پہلے آپ کو یاد کرے گا۔ اب وہ یہی سوچے گا کہ یار واقعی اس انسان نے، سب نے میرا ساتھ چھوڑ دیا تھا لیکن اس انسان نے میرا ساتھ نہیں چھوڑا تھا، بے شک آپ کا ایک بول ہی کیوں نہ اس انسان کے لیے، لیکن وہ آپ کو یاد رکھے گا، وہ آپ کو مس کرنا شروع کر دے گا، اور تب ان لمحات میں وہ پھر آپ کو مس کرے گا۔ جب وہ اس کے خوشی کے لمحات ہوں گے وہ ان کو یاد کرے گا، وہ آپ کو مس کرنا شروع کر دے گا، وہ آپ کو یاد کرنا شروع کر دے گا۔ آپ نے ایک ایسا کردار بنانا ہے کہ جس کے ساتھ وہ رہ کر خوشی محسوس کرے، اور جب بھی وہ اکیلا ہو تو وہ آپ کو یاد کرے کہ یار کب اس انسان سے میری بات ہوگی، کب مجھے سکون ملے گا۔ اپنی پرسنالٹی کو اس طرح بنائیں آپ۔ ان یادوں کے ساتھ تھوڑی سی آپ نے اس انسان کو سپیس بھی دینی ہے جس میں وہ آپ کو محسوس کر سکے، آپ کو یاد کر سکے۔ سپیس دینے سے یہ ہوتا ہے کہ اٹریکشن بڑھتی ہے، تو پھر وہ اس انسان کی جب اٹریکشن بڑھے گی تو وہ آپ کو اور بھی یاد کرے گا، اور بھی زیادہ مس کرے گا۔ وہ یہی سوچے گا کہ میری اس سے کسی طرح بات ہو۔ آپ نے بس اتنا کرنا ہے، سپیس دے کے کہ آپ نے اس کے مائنڈ میں تھاٹس چلانے ہیں، جیسے اس نے آپ کے مائنڈ میں تھاٹس چلائے ہوئے ہیں، آپ نے بھی اس کے مائنڈ میں تھاٹس چلانے ہیں۔ جیسے آپ اس کو مس کر رہے ہو نا، سیم یہی چیز اس کے مائنڈ میں بھی ڈالنی ہے۔ اب اس کو بھی یہی چیز کا احساس ہونا چاہیے، آپ کو بھی وہ لمحات یاد ہیں نا، کہ جیسے اس کے وہی لمحات یاد کرتے ہو، بات کرنا پسند ہے، اس کے ساتھ رہنا پسند ہے، تو یہی چیزیں اس کے مائنڈ میں بھی چلانی ہیں۔ اب جب اس کے مائنڈ میں یہ تھاٹس چلنا شروع ہو جائیں گے تو وہ آپ کو پاگلوں کی طرح یاد کرنا شروع کرے گا۔ یہ ڈارک سائیکالوجی کی ٹرکس ہوتی ہیں کہ جب آپ کا کردار اعلیٰ ہوگا تو اس انسان کو آپ سپیس دیں گے تو وہ انسان آپ کو یاد کرنے پر مجبور ہو جائے گا، یاد کرے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی کبھی کوئی انسان اگر ہمیں پورا دن آن لائن نہ آئے تو میسج نہ کرے تو ہم اس کو سوچنے لگتے ہیں کہ آج یہ انسان کیوں آن لائن نہیں آیا، کیوں آج اس نے مجھ سے بات نہ کی۔ تو مطلب کیا ہے کہ اس نے آج کے دن میں سپیس دی ہے، مطلب ایک اچھا انسان ہے آپ کے ساتھ تو آپ سپیس دی ہے تو آپ سے بات نہیں ہوتا، آپ بے چین ہو رہے ہیں، یعنی سوچوں میں چلے گئے۔ یہی چیز ہے کہ تھوڑی سی سپیس جب ملتی ہے تو انسان بھاگتا ہے اس چیز کی طرف، سوچتا ہے کہ کیوں اس نے میسج نہیں کیا۔ جب اس کے مائنڈ میں تھاٹ چلیں گے تو وہ آپ کو پاگلوں کی طرح یاد کرے گا، اور اپنے مسئلے کے اوپر آپ کسی ماہر سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ یہی مسئلے آپ کے رشتے میں بھی ہوں، مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں۔ تو اگر آپ مجھ سے بھی رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو میرا واٹس ایپ نمبر مینشن ہے، آپ اس کے اوپر مجھ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور کوشش کریں کہ اپنے مسئلے کو جو ہے وہ حل کی طرف لے کر جائیں، ان پرابلمز کے اوپر سوچ کر ان کے حل کی طرف جائیں کہ اس میں کیا پرابلمز ہیں، تو انشاءاللہ آپ کا رشتہ بہتر ہوگا۔ کسی ماہر سے ضرور رابطہ کریں، اور اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔